जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के अध्यक्ष सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी ने आज जिला बांडीपुरा के हाजिन में अपनी पार्टी के समर्थित उम्मीदवार के डीडीसी बनने के अवसर पर आयोजित किए गए कार्यक्रम में भाग लिया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में मौजूद कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए अल्ताफ बुखारी ने स्थानीय पार्टियों पर यूनिक आईडी के मुद्दे को लेकर लोगों को भ्रामक प्रचार करने का आरोप लगाते हुए कहा कि कुछ लोग अब इसको भी मुद्दा बनाएंगे। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों को इससे घबराने की जरूरत नहीं है, हमारे पास पहले से ही आधार कार्ड है और अन्य पहचान संबंधी दस्तावेज भी हैं, इसलिए यूनिक आईडी से हमको कोई असर नहीं होगा। अल्ताफ बुखारी ने लोगों को आश्वासन देते हुए कहा कि जब तक जम्मू कश्मीर में अपनी पार्टी है, लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, हम किसी को भी हमसे कुछ भी नहीं छीनने देंगे। बांडीपुरा से न्यूज जम्मू के लिए प्रेस अयाज की रिपोर्ट। تمن دیت مے لفظ بہ آز تمہن یژان وسن مے دیت تم لفظ اوتر کہ شاید مے اس الیکشن تمہ خطر پہ دیت مے الیکشن نہ نہ مے دیت لفظ یا اس سو چیز زیادتی اس سائڈ مین فری سرسی جمع کشمیر اس مے کس کانی کان چ تم چ اس سختی کران کا ہر کون جائے کہ روز دا تو اس تم سو مے ماش چا اس تے تا مون مے مون اوتر اچ اس پروپوزل بنا نا ما صبح نیا انشاءاللہ بکرتا فالو یہ مال کرت چھ تاک کر تے کرو کوشش تے من گوس اجازت مل امیڈیٹلی مگر یوزن یہ اتن یم کرام اس تے تن گوس برقرار روزن یہ امن گس نہ کا افسر ات ساتھ رہی۔